26 यूटी जो अभी आज का दिन हम ये मना रहे हैं, ये इसीलिए मना रहे हैं क्योंकि हमारे लोगों में खुशी है। जो उसका इत्तलाक हुआ था, हम बहुत बहुत खुश हैं। बाकी मसला और दूर दराज से आए हुए हमारे पार्टी के उपकरण, मेरी तरफ से सबको खुलूस भरा सलाम। चूंकि जो आज का ये हमारे लिए एक खुशी का दिन है, जिसके लिए हमारे लीडरों ने जो रियासत जम्मू कश्मीर में 1947 से जब अब हम आज़ाद हुए, कोई भी लीडर, कोई भी पार्टी है, तो डॉक्टर दरख्शन इंदाबी जी को मैं दावत देता हूँ, यहाँ पे आइए। शुक्रिया इम्तियाज भाई, आपने प्रोग्राम को बहुत अच्छे से कंडक्ट किया हुआ है और यहाँ पे हमारे सीनियर लीडर्स शेख रशीद साहब गांधरबल से बैठे हुए हैं, हमारी पार्टी के बहुत सीनियर लीडर हैं। चौधरी रोशन भाई हमारे प्रेसिडेंट एसटी मोर्चा के, सजाद रैना साहब, जहाँ जहाँ मेरी नज़र जाएगी वहाँ वहाँ हम नजरों में बसाएंगे अपने भाइयों को। तो वो बैठे हैं। शौकत गुयूर साहब कहीं पे थे, शायद नजरों से ओझल हो गए, दिल से नहीं हो सकते हैं। और हम मैं दावत देता हूँ यहाँ पे एसटी के प्रेसिडेंट जनाब रोशन चौधरी साहब को यहाँ पे आए। आज के दिन के लिए आप रोशनी डालिए। रोशन चौधरी साहब। मीडिया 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 आज के इस प्रोग्राम की गेस्ट ऑफ ऑनर एमओएस डॉक्टर दरख्शन इंदाबी जी, मेरे सामने बैठे हुए भारतीय जनता पार्टी के बहुत ही सीनियर और वरिष्ठ नेतागण, बाकी साथी जो हमारे नौजवान हैं, हमारी बहनें हैं, बुजुर्ग हैं, मीडिया के अफराद हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस के अफराद हैं, सब लोगों को मैं एक बार फिर इस दिन की शुभकामनाएं देता हूँ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब हम जम्मू कश्मीर के लोग, हमारे यूथ, हमारे कारोबारी, हमारे होटलियर सारे खुश हैं क्योंकि अब अमन है कश्मीर में। जबकि 47 में ही हमारा इलाहाक हो चुका था, लेकिन फिर भी यहाँ पे 35 सालों से जो अनरेस्ट रहा, जो कश्मीर में तबाही रही, कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ उसी का मज़ा ले रहे थे और अभी भी लेना चाहते हैं। लेकिन अब जम्मू कश्मीर के अवाम को ये पता है, हमारे लोगों को, हमारे नौजवानों को, हमारी बहनों को, हमारे भाइयों को मालूम है कि हमारी लोकल पार्टीज़ हमें धोखा दे रही थी, हमें झांसे में रख रहे थे और हमारे को तबाही के दहाने पे पहुंचाने में लोकल पार्टियों ने कोई कसर बाकी नहीं रखी। इसीलिए 5 अगस्त 19 को ये तमाशा ख़त्म हो गया। अब हम फ़ख्र के साथ तब भी कहते थे और आज भी कहेंगे कि हम भारत के साथ खुश हैं और ये भारत का अटूट हिस्सा है। जम्मू कश्मीर था, है और रहे। मैं बताइए कि शटडाउन तो सेलिब्रेशन किस तरह का सफर? ऑब्वियसली आपका कहना दुरुस्त है। 26 अक्टूबर को हमारा विलय हो गया था हिंदुस्तान के साथ और ये विलय उम्र दर उम्र हुआ है, यानी कि इसमें कोई दो राह नहीं। उसमें एक चीज़ रह गई थी कि दफ़ा 370 और 35A का जो मसला रहा था, वो बड़ा मसला था कि हमारी हुकूमत ने, हमारी वज़ीर आज़म हिंद ने और अमित शाह जी ने
اس کو پارلیمنٹ کے ذریعے ہی یعنی کہ لوگوں کے خواہشات کے مطابق اس کو ایبروگیٹ کیا. اور آج جو ہم دیکھتے ہیں کشمیر میں جو پہلے یہاں پہ ہوا کرتا تھا، دکانیں بند رہتی تھی، سکول بند رہتے تھے، کوئی کاروباری ارادہ آزاد طور سے کام نہیں کر سکتا تھا. لیکن آج اگر ہم دیکھیں، آج سڑکوں پہ گاڑیاں دوڑتی ہیں، آج دکاندار دکان کھولے رکھتے ہیں صبح سے شام تک، اور اسکولی بچے بغیر کسی ڈر سے وہ اپنی پڑھائی کو آگے بڑھاتے ہیں. اور خاص کر یہاں پہ اتنا تھا کہ صبح جب بندہ گھر سے نکلتا تھا تو شام کو یہ لگتا تھا کہ شاید واپس نہیں آئے گا. ایسے بڑے واقعات ہوئے ہیں کہ 30 سالوں میں ایسے بڑے واقعات ہوئے ہیں کہ جو لوگ یہاں سے گھر سے نکلے واپس نہیں آئے. ابھی تک ان کی مائیں رو رہی ہیں. لیکن یہ سرکار کا نریندر مودی جی کی اگوائی میں جو سرکار اس وقت مرکز میں چلتی ہے، اور ایل جی منوج سنہا کے، تو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا جو یہ ان کو ملنا چاہیے اس چیز کا کہ انہوں نے جموں کشمیر میں یہاں پہ جو ملیٹنسی کا کلا کما کرنے کے لیے یہاں کے پولیس نے، یہاں کے آرمی نے، یہاں پہ سیکیورٹی فورسز نے جس طرح کام کیا ہے، تو یہاں کے ان کے جو ناپاک عزائم تھے، ان کے ارادے تھے، ان کو میڈیا میٹ کر دیا گیا. اور آج آپ دیکھتے ہیں کہ ہر ایک جگہ پہ اس وقت وہ، میں کیا بتاؤں، میرے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں کہ میں کس طرح بتاؤں. ہاں، کچھ چیزیں ایسی ہیں. ابھی آپ دیکھیں ترقیاتی پروجیکٹس اس وقت پورے جموں کشمیر میں، چاہے وہ ریل پروجیکٹ ہو، چاہے وہ اس وقت بارہمولہ کپوارہ کی جو اس پہ شدمت سے کام جاری ہے، جو 4 لین جو جانے والا ہے. اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے ضلع کپواڑہ میں ٹنل بھی لگے گی سادھنا کرنے کے لیے. ایسے بڑی چیزیں جو ہیں اس وقت پٹارے میں ہیں. پٹارہ جلدی ہی کھل جائے گا. باقی رہا کہ روزگار کا جو مسئلہ ہے، سرکار بہت کوشش کرتی ہے کہ روزگار، جس طرح بھی حالات ٹھیک ہے، اب نوجوانوں کو روزگار کے لیے مواقع تلاش کرنے ہیں. اور سکیم میں اس وقت 100 کچھ سکیمیں جو سرکار نے اس وقت زمینی سطح پہ لائی ہیں، جس کے لیے بھارتیہ جنتا پارٹی اب میرے خیال سے آج سے ہی ڈور ٹو ڈور کمپیننگ کریں گی اور ان سکیموں سے استفادہ حاصل کرنے کے لیے لوگوں کو جاگرک کرے گی. اس میں بہت ساری، کتنی میں آپ کو گناؤں گا یہاں پہ کتنی سکیمیں ہیں. یہ ایک عام کشمیری کے لیے اور غریب طبقے کے لیے جن کے پاس کوئی سویدھا نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں آج کا دن خوشی کا دن ہے اور ہمیں اس پہ خوشی ہی منانی چاہیے.